बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि मरने के बाद मुर्दा अपने घर वालों को कितने साल तक याद करता रहता है और याद करके रोता रहता है। तो हमारी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप इस हकीकत को जानने के लिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, हम में से हर एक ये जानता है कि ये दुनिया की ज़िंदगी छोटी सी ज़िंदगी है। एक ना एक दिन हम में से हर एक को मरना है, इंतकाल करना है और इस दुनिया फ़ानी को छोड़कर अपने असली ठिकाना आखिरत की तरफ जाना है। और मौत एक ऐसा दरवाज़ा है जिसमें से हर एक को गुजरना है, फिर चाहे वो बच्चा हो, जवान हो, बूढ़ा हो, हर एक को मौत के दरवाजे से गुजरना ही है। जिस तरह के अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, कि हर जानदार ने मौत का मज़ा चखना है। प्यारे दोस्तों, दुनिया और आखिरत के बाद एक और आलम है जिसको हम आलम बरज़ख कहते हैं। मरने के बाद और क़यामत से पहले तमाम जिन्नात और इंसान की अरवाह यानी रूहें इस आलम बरज़ख में रहती है और रूह कहीं भी हो जिस्म के साथ इसका ताल्लुक़ रहता ही है। कब्र पर आने वालों को रूह पहचानती है और ये कहना कि फला की रूह फला के अंदर चली गई या इसने दोबारा जन्म लिया, तो ये अकीदा कुरान और सुन्नत के खिलाफ है। हदीस शरीफ में आता है कि जब मुसलमान मरता है तो इसके रास्ते खोल दिए जाते हैं कि वो जहाँ चाहे वहाँ पर चला जाए। प्यारे दोस्तों, अब सवाल ये है कि क्या मरने के बाद मुर्दे अपने घर वालों को याद करते हैं? जब किसी इंसान का इंतकाल होता है तो मरने वाले शख्स को ये मालूम होता है कि हम इस दुनिया से मुंतकिल होकर इस दुनिया में यानी कि आलम बरज़ख में आ गए हैं और इसको ये सारी चीज़ें याद होती है कि हमारा घर है, मकान है, रिश्तेदार है और हमारे भाई बहन भी है और हमारी एक फैमिली है। और यहाँ तक कि जब इस मुर्दे को दफनाया जा रहा होता है तो फिर उस वक्त वो मुर्दा अपनी आँखों से सारी चीज़ें होता हुआ देख भी रहा होता है, यानी कि उसकी रूह तमाम चीज़ों को देख रही होती है और उसको पता होता है कि अब हमें कफन पहनाया जा रहा है और अब हमारे जनाजे को उठाया जा रहा है। लिहाजा नेक बंदा तो यहाँ तक कहता है, जब इसके जनाजे को लोग उठाते हैं तो वो कहता है कि ऐ लोगो, जल्दी मुझे लेकर कब्रिस्तान की तरफ चलो और बहुत जल्द मुझे मेरे असली ठिकाने में यानी कब्र के अंदर पहुँचा दो, क्योंकि उसको मौत पर ही पता चल जाता है कि इसका आगे क्या होने वाला है, यानी आगे आने वाले जो मामले हैं वो अच्छे हैं या मुश्किल है, सख्त है या आसान, इसको पहले से पता चल जाता है। क्योंकि रूह निकलते वक्त जो तकलीफ़ होती है, रूह को इस चीज़ से अंदाज़ा हो जाता है और इसको ये मालूम हो जाता है कि इसके आगे क्या होने वाला है। इसी वजह से जो मोमिन बंदा होता है वो कहता है, मुझे जल्दी लेकर चलो और मुझे कब्र के अंदर उतार दो और मेरे असली ठिकाने तक मुझे पहुंचा दो, क्योंकि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है। प्यारे दोस्तों, इसके बरअक्स जो गुनहगार बेनमाजी इंसान होता है तो वो चीख चीख कर ये कहने की कोशिश करता है कि ऐ लोगो, तुम मुझे कहाँ लेकर जा रहे हो? ऐ मेरे बच्चों, यानी कि वो अपनी फैमिली से कहता है कि मैंने अपने बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा कमाया, इनके लिए घर और मकान बनवाया और अब तुम मुझे हमारे घर से निकालकर अंधेरी कब्र कोठरी के अंदर कहाँ डालने जा रहे हो? तो मुर्दे को बहुत घबराहट होती है तो अपनी जुबानी हाल से कहने की कोशिश करता है कि ऐ लोगो, मुझे मत लेकर जाओ। बहरहाल दोस्तों, इसको जब कब्र के अंदर रख दिया जाता है तो इसको ये पता होता है कि अब हम कब्र के अंदर है और हमारी फैमिली और हमारे तमाम रिश्तेदार दोस्त उस पिछली दुनिया में हैं जहाँ पर वो पहले मौजूद था। इसी वजह से रिवायत में आता है कि जब कोई इंसान अपने किसी मुर्दे की कब्र पर जाता है तो वो मुर्दा इस कब्र पर आने वाले को पहचानता भी है कि ये हमारा फला फला शख्स है। अगर बाप कब्र के अंदर है तो पहचान लेता है कि हमारी कब्र पर आया हुआ ये हमारा बेटा है, हमारा भाई है, हमारा रिश्तेदार है। जिस तरह के हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम में से जब कोई शख्स अपने भाई की कब्र पर या फिर उस शख्स की कब्र के पास से गुजरता है जिसको वो दुनिया के अंदर जानता था और वो उसको सलाम कहता है, तो वो उसका सलाम सुनता भी है और उसके सलाम का जवाब भी देता है
اور وہ قبر پر آنے والے کو پہچانتا بھی ہے۔ اور اگر قبر پر کوئی عزیز رشتہ دار جاتا ہے تو قبر والے کو بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے، لیکن اگر مردہ گنہگار ہوتا ہے اور اپنے گناہوں کی وجہ سے قبر کے اندر سزائے بھگت رہا ہوتا ہے تو وہ قبر پر آنے والوں کو پہچان کر بھی اس کی طرف کوئی توجہ اور دھیان نہیں دیتا، کیونکہ قبر کے اندر اس کی زندگی اتنی سخت بن چکی ہوتی ہے اور وہ عذاب سے دوچار ہو رہا ہوتا ہے، اسی وجہ سے اس کا قبر پر آنے والوں کی طرف دھیان نہیں ہوتا۔ اور جب ہم کسی قبرستان پر جاتے ہیں ہم یہ کہتے ہیں السلام علیکم یا اہل القبور، تو وہ قبر والے ہمارے سلام کو سنتے بھی ہیں اور ہمارے سلام کا جواب بھی دیتے ہیں۔ اور بخاری شریف کی حدیث میں ہے کہ جب کوئی شخص اپنے کسی مرحوم کے لیے ایصال ثواب کرتا ہے اور جب اس ایصال ثواب کو تحفہ بنا کر اس مردے کو پیش کیا جاتا ہے تو وہ بڑا خوش ہوتا ہے، اور اس وقت اس کو ایسی خوشی ملتی ہے کہ اس سے پہلے اس کو ایسی خوشی کبھی بھی نہیں ملی ہوتی۔ اور پیارے دوستو، جو بندہ گنہگار ہوتا ہے اسے یہ دنیا بہت یاد آتی ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ ہم بہت عیش میں زندگی گزارے، کیونکہ یہ دنیا کی زندگی اس کے لیے جنت تھی، اس کو قبر کے اندر عذاب ہو رہا ہوتا ہے، اسی وجہ سے وہ اپنی دنیا کی زندگی کو یاد کرتا ہے، کیونکہ دنیا کی زندگی کے اندر اس کو بہت سکون تھا اور دنیا کی زندگی کے اندر وہ اس طرح کے عذاب میں مبتلا نہیں تھا۔ اسی وجہ سے گنہگار شخص دنیا کی زندگی کو یاد کرتا رہتا ہے اور اپنے گھر والوں کو یاد کرتا رہتا ہے۔ اسی وجہ سے اسلام میں مرحومین کے لیے ایصال ثواب کی تلقین کی گئی ہے، کیونکہ ایصال ثواب کرنے سے جو گنہگار ہوتے ہیں ان کے گناہوں کی بخشش ہوتی ہے اور جو نیکوکار ہوتے ہیں ان کے درجات بلند ہوتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں ہر حال میں اپنے مرحومین کو یاد رکھنا چاہیے اور ان کے لیے ایصال ثواب کا اہتمام کرنا چاہیے، اور ہمیں چاہیے کہ جب ہم استغفار کریں تو ہم اپنے لیے نہ کریں بلکہ اپنے استغفار میں ہم اپنے تمام عزیز و اقارب رشتہ دار مرحومین کو بھی شامل رکھیں۔ پیارے دوستو، لیکن جو نیک بندہ ہوتا ہے تو وہ دنیا کی زندگی کو یاد نہیں کرتا، کیونکہ دنیا کی زندگی اس کے لیے قید خانہ تھی اور اس کے لیے قبر کی زندگی یعنی کہ عالم برزخ کی زندگی جنت ہوتی ہے، کیونکہ اس کے لیے قبر میں جنت کا بچھونا بچھا دیا جاتا ہے اور اس کو جنت کا لباس پہنا دیا جاتا ہے، اور اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بن جاتی ہے، اور اس کی قبر میں جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے جس سے جنت کی خوشبو قبر کے اندر اس کو محسوس ہوتی ہے، اور نیک بندہ بڑی ہی راحتوں اور سکون میں ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے اس کو دنیا کی اور اپنے اپنے گھر والوں کی کسی قسم کی کوئی ٹینشن، کوئی فکر اور پریشانی نہیں ہوتی، کیونکہ اب وہ اپنی اس زندگی میں ہوتا ہے جس کے اندر اس کو راحت اور سکون ملتا ہے اور جس کے اندر اس کو ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے، اور وہ اسی میں خوش ہوتا ہے، کیونکہ وہاں پر اس کو کسی قسم کی کوئی پریشانی اور تکلیف نہیں ہوتی بلکہ اس کے لیے راحتیں ہی راحتیں ہوتی ہے۔ اور جو گنہگار بندہ ہوتا ہے اس کو یہ دنیا بہت یاد آتی ہے اور وہ قبر کی ڈراؤنی راتوں سے، قبر کے اندھیرے سے بہت پریشان ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، اصل چیز جو ہے وہ عمل ہے، جس طرح کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ عمل سے بنتی ہے زندگی، جنت بھی اور جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری، عمل پر یہ ساری چیزیں ہیں۔ اگر انسان کے اعمال اچھے ہیں تو موت سے اچھا کوئی پیغام نہیں، اور اگر انسان کے عمل خراب ہے تو موت سے برا اس کے لیے کوئی پیغام نہیں۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں یوں ارشاد فرماتا ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ تم اپنے رب سے گڑ گڑا کر اور آہستہ دونوں طریقوں سے دعا کیا کرو، بے شک وہ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اور نماز جنازہ کے حوالے سے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو کسی میت کی نماز جنازہ 40 مسلمان پڑھے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس میت کے حق میں ان کی سفارش کو ضرور قبول فرماتا ہے۔ دوسری روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جس میت کی نماز جنازہ امت مسلمہ کے 100 افراد ادا کرتے ہیں اور اس کے بعد وہ اس میت کے لیے سفارش کرتے ہیں تو ان کی سفارش اس میت کے حق میں قبول کی جاتی ہے۔ اور امام ابن قیم رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں، نماز جنازہ کا مقصد میت کے لیے دعا کرنا ہے،
लिहाजा कब्र के पास खड़े होकर दुआ करनी चाहिए और मैयत के लिए मगफिरत तलब करनी चाहिए। जिस तरह के हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब मैयत को कब्र में रखते तो फरमाते बिस्मिल्लाहि व अला सुन्नती रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, यानी कि अल्लाह तबारक व ताला के नाम से और रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तरीके पर। दोस्तों, हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रदी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है, वो कहते हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मैयत को दफन करके फारिग होते तो कब्र पर खड़े होकर फरमाते अपने भाई के लिए मगफिरत की तलब करो और उसके लिए साबित कदमी मांगो, इसीलिए कि अभी इससे सवाल किए जाएंगे। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला हमें नेक आमाल करने और गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमाए और हमें दुनिया आखिरत कब्र और हश्र में कामयाबी से हमकिनार फरमाए। और अल्लाह तबारक व ताला हमें अपने तमाम मरहुमीन और तमाम मुस्लिमीन मुस्लिमात मोमिनीन मोमिनात के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इसाले सवाब करने और उनके लिए मगफिरत की दुआ करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। प्यारे दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिखें, क्या पता किसका लिखा आमीन कब कबूल हो जाए। हम उम्मीद करते हैं आपको आज की ये मालूमाती वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो आप हर बार की तरह इसे लाइक करें और अपने दोस्तों में इसे ज़रूर शेयर करें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल नूरे हदीस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके याद से बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक ज़रूर करें, क्योंकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम।